अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू स्टडी वाइब्स। हियर आई एम उस्मा मेहरीन विद न्यू वीडियो एंड विद न्यू थॉट्स। सो गाइज, आज की जो हमारी वीडियो है, वीडियो से पहले मैं आप सबसे पूछना चाहूँगी कि आप में से कितने लोग हैं जो मोबाइल में देख के कुरान पाक पढ़ते हैं, या कोई भी सूरत अगर पढ़नी हो तो वो मोबाइल में से देख के पढ़ते हैं। सो गाइज़, मेरे साथ भी यही होता है कि बहुत टाइम ऐसा होता है कि कुरान पाक पास नहीं होता, ऑफिस में हो या कहीं भी हो, और फिर मुझे कोई सूरतें पढ़नी होती हैं या नमाज के बाद की जो तिलावत होती है वो करनी होती है, तो वो मैं मोबाइल में देख के पढ़ लेती हूँ। बट कभी कभी मन में आता है कि यार ये चीज़ सही है या नहीं है, ये कितना गलत है। अगर कहीं ऐसा ना हो कि मोबाइल में गलत हो, कहीं ऐसा ना हो ये आया ही ना हो कि मोबाइल में देख के आप पढ़ सकते हो, तो क्या आप लोगों के भी दिमाग में ये क्वेश्चंस आते हैं? सो मैं अपने साथ साथ आप लोगों का भी ये डाउट क्लियर करना चाहती हूँ, और देखते हैं ये वीडियो मुफ्ती तारिक मसूद जी की किस हद तक ये जो मोबाइल में कुरान पाक की तिलावत करना है ये कैसा है। सो लेट्स वॉच द वीडियो फर्स्ट। मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कोरंगी टाउन पहली सफ में मौजूद है, कुरान अलमारी में मौजूद है, फिर भी मोबाइल पर कुरान पढ़ रहे हैं, क्या ये ठीक है? जायज़ है, मोबाइल पे भी पढ़ सकते हैं, ज़बानी जब पढ़ सकते हैं, कुरान सामने रखा हुआ लेकिन आप ज़बानी पढ़ रहे हो तो मोबाइल पे क्यों नहीं पढ़ सकते? लेकिन सवाब है ज़्यादा, मुसहफ़ में पढ़ें, उसकी अलग बरकत होती है। जितना प्रोटोकॉल देंगे कुरान को उतनी बरकतें ज़्यादा होंगी। लेट के तिलावत भी जायज़ है ना, लेकिन बैठ के करेंगे तो ज़्यादा सवाब मिलेगा। बग़ैर वज़ू के भी जायज़ है, वज़ू करके करेंगे तो और ज़्यादा इज़्ज़त दे रहे हैं। तो बग़ैर मुसहफ़ के ज़बानी भी पढ़ सकते हैं, लेकिन कुरान सामने रखेंगे तो और ज़्यादा उसकी अहमियत होगी और आपके दिल में भी उसकी इज़्ज़त बैठेगी। देखो, दीन में ना अपने मिजाज को मत दाखिल किया करो। बाज़ दफ़ा इंसान ना के ऊपर कोई उसका अपना दिल चाह रहा होता है कि ऐसा होना चाहिए। ये देखो शरीयत में क्या है। अब जब मोबाइल में कुरान पढ़ना जायज़ है तो जायज़ है ना, इसमें क्या है? हाँ, बेहतर है पढ़ लो। तो बाज़ लोगों को ये होता है मोबाइल कुरान सामने रखा है, मोबाइल में पढ़ रहा है, तो क्या हो गया इसमें? बहुत सारी चीज़ें हम दिन में ना लोगों से वास्ता पड़ता है हमारा, तो वो बुरी चीज़ नहीं होती, लेकिन आपका एक ख़ास मयार बन चुका होता है तो आपको बुरी लग रही होती है वो। मैं बताया था ना, एतकाफ़ में लोग बाज़ दफ़ा पूरी पूरी रात पढ़े सोते रहते हैं, तहज्जुद नहीं पढ़ते। तो हमारी इंतज़ामिया के बाज़ लोगों ने कहा ये एतकाफ़ में आए हुए हैं, तहज्जुद नहीं पढ़ रहे। तो मैंने कहा नहीं पढ़ रहे तो क्या है, तो पढ़े रहने दो, फजर तो पढ़ रहे हैं ना, पढ़ लें, अच्छी बात है, उनको समझाओ, लेकिन नहीं पढ़ने से आपको तकलीफ़ क्यों हो रही है? ठीक है ना, ये तकलीफ़ होना गलत है। इसका मतलब आप शरीयत से भी एक हाथ आगे जाने की कोशिश कर रहे हो, शरीयत से आगे मत निकलो भाई। एतदाल पे रहना चाहिए, एतदाल पे, इफरात व तफरीद का शिकार नहीं होना चाहिए। शरीयत का हुक्म है कि खाना सामने आ जाए ना, भूख लग रही है और खाना ही सामने आ गया तो आप जमात छोड़ सकते हैं, खाना खा लें आप। इसका मामूल बनाना जायज़ नहीं है। लेकिन अगर कभी ऐसा हो गया कि भूख भी लग रही है और खाना इत्तेफाक से उसी टाइम पे आ गया सामने, अब वो छोड़ के जाएंगे, खाना भी ख़राब हो जाता है, ठंडा होता है, बाद में दोबारा गर्म करना पड़ता है, खाने की बेहद भी होती है। बाज़ दफ़ा ये होता है दिल भी नहीं लगता नमाज में कि यार उधर खाने की तरफ तवज्जो रहती है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, इज़ा वुज़िअ अत-ताम इज़ा वुज़िअ अल-अशाउ फब्दउ बिल-अशा, कि जब रात का खाना रख दिया जाए तो खाना पहले खा लो। नॉर्मली इसका मामूल नहीं बनाना चाहिए, कभी इत्तेफाक से हो गया तो फिर भी कोई लोगों को तकलीफ हो रही है, नहीं जी हमारी जमात, हमारी जमात, तो ये इसका मतलब है आप शरीयत से दो हाथ आगे चलने जा की रहे हो। कोशिश कर मुझे रहे हो। याद है हमारी किसी ने दावत की, बहुत पुराना वाक़या, 20 साल तो हो गए होंगे इसको, बल्कि इससे भी ज़्यादा। तो जब दावत की ना, मैं मदरसे में नया नया फारिग हुआ था पढ़ के, तो हम सब बैठे हुए हैं और भी कुछ उलमा को बुलाया, कुछ दोस्तों को बुलाया, बिरयानी तैयार हो रही है ना, हम बैठे हुए हैं, उनका पता नहीं अकीका था, वलीमा था कि अब तो खा के याद नहीं रहता क्यों बुलाया था, किस सिलसिले में, तो खाना याद रह गया जाता है। अब हम जब बैठे हुए हैं तो इत्तेफाक से खाना पकने में घर की ख़वातीन खाना पका रही थी, देर हो गई। अब जब गरम गरम खाना ला के, सालन भी था उसमें, बिरयानी भी थी, दस्तरखान पे रखा है, उधर एकदम अजान। अब मुझे पता है कि यार ऐसे मौके पे आप खाना छोड़ के चले जाओ ना, घर की ख़वातीन को बहुत तकलीफ़ होती है, क्योंकि एक मस्जिद भी थोड़ा सा दूर थी, कम से कम 10 मिनट तो लगते पहुंचने में, फिर वहाँ फ़र्ज़ पढ़ते, फिर 2 सुन्नत मुअक्कदा पढ़ के वापस आते, 10 मिनट और, तो कम से कम आधा घंटा तो गया।
آدھے گھنٹے کے بعد کھانے میں یہ ذائقہ نہیں رہتا. اور جن کو بھوک لگ رہی ہوتی ہے وہ بھی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے. تو گھر کی خواتین کی بھی محنت ضائع ہوتی ہے. اب وہ بیچاریوں سے دیر ہو گئی نا, ان کا جان کی نیت تو نہیں تھی. میں نے مسئلہ بھی سنا ہوا تھا, مجھے پتا تھا کہ شریعت کا حکم ہے کہ جب ایسے اتفاق ہو جائے تو پھر کھانا کھا لو آرام سے. پھر جماعت کو مؤخر, جماعت کی بڑی حیثیت ہے اسلام میں, لیکن جہاں اللہ نے گنجائشیں دی ہیں تو وہ تو پھر اللہ کو سے آگے نہ نکلو نا. اب میں نے وہاں کہہ دیا, میں نے کہا نہیں اب کھانا کھائیں گے آرام سے. اچھا اس میں بھی بعض لوگ یہ کر رہے ہوتے ہیں, جماعت نکل رہی ہے جلدی لکھاؤ جلدی لکھاؤ, یہ غلط ہے. پھر یہ بھی غلط ہے. جب کھا رہے ہو تو پھر تسلی سے کھاؤ, قضا نہ ہونے دو. اتنا تسلی نہیں کہ قضا ہو جائے, قضا کرنا تو کسی قیمت پہ جائز نہیں ہے. لیکن اب شروع کر دیا تو گھڑی دیکھنا, یہ بھی میزبان کے لیے یہ عمل بھی تکلیف دہ ہوتا ہے. یار ہم تو 1 مہینے سے دعوت کا کہہ رہے تھے, اب جب غلطی ہو گئی ہم سے, دیر ہو گئی ہم سے, یار اب آپ یا تو کھا لو یا چھوڑ کے چلے جاؤ, نہ ادھر کے نہ ادھر کے. میں نے مسئلہ بتایا لوگوں کو, میں نے کہا بھائی اس بارے میں صحیح حدیث ہے, ہم نے علماء سے سنا ہے, مفتیان کرام سے سنا ہے, جب کھانا آ گیا ہے تو اب میزبان کا بھی اکرام ہے. اور ہم کوئی عادت تو نہیں ہے نا جماعت چھوڑنے کی, سب ماشاءاللہ جماعت سے نماز پڑھنے والے لوگ تھے. میں نے کہا اب کھا لیں آرام سے. نہیں جی جماعت نہیں, ہماری ایک نے کہا میری تکبیر اولیٰ اتنے عرصے سے نہیں چھوٹی, دوسرے نے یہ کہا, انہوں نے کہا. یہ سارے نیک لوگ تھے نا, تو مسئلہ تو نیک لوگوں کے ساتھ ہی زیادہ, یعنی بعض دفعہ, ہمیشہ نہیں. میں کہہ رہا ہوں یار کھا لو, کہہ رہے نہیں بھائی ہم کیسے چھوڑ سکتے ہیں. تو مجھے لگا کہ اپنا مزاج جو ہے نا, مزاج اور ریکارڈ بنانا کہ ہم جماعت نہیں چھوڑتے, یہ ریکارڈ کی زیادہ ویلیو ہے, شریعت دوسری طرف. تو یہ غلط ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ ایسے موقع پہ بھائی میزبان کا دل رکھنا زیادہ بہتر ہے. لیکن کبھی کبھار ہی ہو, ایسے پوستی بن کے روزانہ کھانا ہی اس ٹائم پہ پکوا رہے ہو تو غلط ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت نیک بزرگ صحابی تھے. ان کے بارے میں ہوتا ہے کہ ادھر اقامت ہو رہی ہوتی تھی اور بعض دفعہ گھر میں کھانا پکنے میں دیر ہو گئی اور کھانا سامنے لا کے رکھا, تو بھوک بھی سخت لگی ہوتی تھی, تو اقامت ہو رہی ہوتی تھی اور آپ کھانا کھا رہے ہوتے تھے. لیکن اس کا معمول نہ بنائیں. اور اگر ایسی پرابلم نہیں ہے, بہت زیادہ بھوک نہیں ہے اور کھانے کا خراب ہونے کا بھی خطرہ نہیں ہے, تو پھر نماز ہی پہلے پڑھیں آ کے. صحابہ میں تو کھاتے بھی 2 ٹائم تھے نا, شدید بھوک لگ رہی ہوتی تھی. تو خلاصہ یہی ہے کہ شریعت سے آگے نکلنے کی کوشش نہ کریں. جہاں اللہ میاں نے جو کہہ دیا اس کو اسی طرح کر لیا. نفلی روزہ توڑنا, بعض دفعہ کوئی آپ کا بہت قریبی دعوت کرتا ہے تو پھر سنت ہے ایسے موقع پہ اس کا دل رکھنے کے لیے, اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے نا نفلی, تو آپ توڑ دیں روزہ. وہ آپ کے بہت ہی قریبی ہیں, تو ماموں ہیں, چاچو ہیں, آپ کی والدہ ہیں, آپ کہیں سے آئے تھے, آپ کی والدہ نے کوئی اسپیشل کھانا بنا لیا اس دن, آپ نے کہہ دیا میرا روزہ ہے. اب والدہ کا دل ٹوٹتا ہے, باپ کا, ماموں کا, چاچو کا, یہ جو مقدس رشتے ہیں, یا کوئی بہت ہی قریبی دوست ہے آپ کا, تو ایسے موقع پہ شریعت نے کہا بھائی نفلی روزہ ہے تو اس کو توڑا جا سکتا ہے. لیکن احناف کے نزدیک بعد میں قضا کی جائے گی, دیگر ائمہ کے نزدیک قضا نہیں ہے, لیکن احناف کے نزدیک بعد میں قضا ہے. کیونکہ امام حنیفہ کہتے ہیں یہ بھی نظر یہ فعلی ہے, منت جیسے زبان سے مانی جاتی ہے تو عمل سے بھی ہوتی ہے. تو جب کوئی عمل جب تک شروع نہیں کیا وہ لازم نہیں ہوتا, لیکن جب شروع کر دیا تو اس کو کمپلیٹ کرنا لازم ہے. تو یہاں آپ نے توڑا ہے شریعت کی وجہ سے, لیکن کمپلیٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ لا تبطلوا اعمالکم, قرآن کہتا ہے اپنے عمل کو ضائع مت کرو. تو یہ بعد میں قضا کر لیں اس طرح. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ یس. سو گائز, مفتی صاحب نے اس ویڈیو کے اندر اس چیز کو جائز ٹھہرایا ہے کہ آپ اگر قرآن میں دیکھ کے تلاوت بھی کر رہے ہو تو وہ جائز ہے. سو میرے تو ڈاؤٹس کلیئر ہو گئے ہیں, آپ لوگ اپنا بتانا ہے کہ آپ کے ڈاؤٹس کلیئر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. اور دوسری چیز جو مفتی صاحب نے بولی کہ کھانے کے ٹائم پہ لوگ, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, روزے کے ٹائم پہ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ پہلے جلدی سے جا کے نماز پڑھ کے پھر واپس آ کے کھا لیں گے. تو مجھے شاید یہ چیز, باقی مجھے نہیں پتا, لیکن مجھے شاید یہ چیز تھوڑی سی عجیب لگتی ہے کہ آپ پہلے کھا لو تسلی سے, دین اس کے بعد نماز کو جاؤ. کیونکہ جب نماز میں آپ جاؤ گے تو آپ کا دماغ ادھر ادھر ہی لگا رہے گا, کیونکہ آپ ڈھنگ سے کھا نہیں پاؤ گے. اور کھانا تسلی سے کھانا آیا ہے, اسے جلد بازی میں کھانا نہیں آیا. تو آپ لوگ اس چیز کا دھیان رکھیں. اور باقی اگر کوئی ڈاؤٹس ہوں یا مفتی صاحب کی کوئی اور ویڈیو ہو جو آپ لوگوں کو لگے کہ ہاں یا یہ نالجبل ہے اور یہ انٹرسٹنگ ویڈیو ہے, یہ لوگوں تک جانی چاہیے, اور تو مجھے ضرور دیں اور لنک دیں پلیز. اللہ حافظ.